हालेलुया हालेलुया। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद आपको बरकत दे। खुदा का शुक्र करते हैं कि उसने फिर ये कीमती मौका बख्शा ताकि आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने फिर हाज़िर होता हूँ ताकि आप इस कलाम को सुने और दूसरों तक इसको शेयर किया करें, सब्सक्राइब किया करें ताकि दूसरों तक भी ये कलाम पहुँच सके। ये जिस तरह मेरी ज़िम्मेदारी है कि दूसरों तक कलाम पहुंचा जाए, गैर कौमों तक कलाम पहुंचा जाए और सुनने वालों को बरकत मिल सके, इसी तरह आप भी इसमें हिस्सा डाला करें ताकि दूसरों तक ये कलाम पहुंच सके। खुदावंद आपको बरकत दे। मेरे अजीज़ों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि गैर मबूदों से ना डरना, ना सजदा करना, ना उनके मानने वालों का खौफ खाना, सिर्फ अपने ही खुदावंद का खौफ मानना। मेरे अजीज़ों, आज हम इस बात को सीखते हैं कि अक्सर ये होता है कि गैर मबूदों का खौफ होता है इंसान को और उनके मानने वालों का भी खौफ होता है, लेकिन हम अपने खुदा को भूल जाते हैं कि उसकी हमने ताज़ीम करनी है, इज्जत देनी है। इसी तरह हम खुदा के पाक कलाम में देखते हैं, दूसरा सलातीन उसका 17वां बाब और उसकी 33 आयत से लेके 41 आयत तक हम देखेंगे खुदा के पाक कलाम में क्या लिखा है। सो वो खुदावंद से भी डरते थे और अपनी कौमों के दूर के मुताबिक जिनमें से वो निकाल लिए गए थे, अपने पिता की परस्तिश भी करते थे। आज के दिन तक वो पहले दस्तूर पर चलते हैं। वो खुदावंद से डरते नहीं और ना तो अपने आयन व कवानीन पर और ना उन शरा और फरमान पर चलते हैं जिसका हुक्म खुदावंद ने याकूब की नस्ल को दिया था, जिसका नाम उसने इस्राएल रखा था। उन खुदावंद ने अहद बांधा कि उनको ये ताकीद की थी कि तुम गैर मबूदों से ना डरना और ना उनको सजदा करना, ना पूजना और ना उनके लिए कुर्बानी करना, बल्कि खुदावंद जो बड़ी कुव्वत और बुलाजू से तुमको मुल्क मिस्र से निकाल लाया, तुम उसी से डरना और उसी को सजदा करना और उसी के लिए कुर्बानी गुजारना, और जो आयन और रस्म और जो शरीयत और हुक्म उसने तुम्हारे लिए कलम बंद किए मानने के लिए तैयार रखना, और तुम मबूदों से ना डरना और उस अहद को जो मैंने तुमसे किया है तुम भूल ना जाना, और ना तुम गैर मबूदों का खौफ खाना, बल्कि तुम खुदावंद अपने खुदा का खौफ मानना, और वो तुमको तुम्हारे सब दुश्मनों के हाथ से छुड़ाएगा। लेकिन उसने ना माना बल्कि अपने पहले दस्तूर के मुताबिक करते रहे। सो ये कौमें खुदावंद से भी डरती रही और अपनी खोदी हुई मूर्तों को भी पूजती रही। इसी तरह उनकी औलाद और उनकी औलाद की नस्ल भी जैसा उनके बाप दादा करते थे वैसा वो भी आज के दिन तक करती रही। खुदा के पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। मेरे अजीजों, यहाँ पे हम इस बात को सीखते हैं कि खुदावंद उनको बात करता है, कहता है उन्हें कि तुम जो इस कौम में बसते हो, इस कौम में रहते हो, इस कौम के तौर तरीकों के मुताबिक या उनके दस्तूर के मुताबिक तुम रह रहे हो और खुदावंद से डरते नहीं। यानी जो कहते हैं कि आज के दिन तक वो पहले दस्तूर पर चलते
ہیں وہ خداوند سے ڈرتے نہیں اور نہ ان کے آئین پر چلتے ہیں۔ خدا کے جو آئین تھے اس کو بھول گئے ہوئے تھے، اور اسی طرح میرے عزیزو وہ اس کے جو فرمان تھے، جو شرع تھی، جو خداوند نے دی تھی انہیں، اس کو وہ بھول چکے تھے، اس پر عمل نہیں تھے کرتے۔ تو اسی طرح میرے عزیزو وہ کہتا ہے کہ جس کا حکم خداوند نے یعقوب کی نسل کو دیا، اس یعقوب کی نسل کو دیا اور اس پر انہوں نے عمل نہیں کیا، اسی طرح میرے عزیزو وہ کہتا ہے، یہاں پہ لکھا ہے کہ وہ تم غیر معبودوں سے نہ ڈرنا، یعنی خدا نے تاکید کرتا ہے کہ تم غیر معبودوں سے نہ ڈرنا، لیکن پھر بھی وہ ڈرتے تھے۔ پھر بھی یہاں پہ کہتے ہیں تم غیر معبودوں سے نہ ڈرنا اور نہ ان کو سجدہ کرنا، نہ ان کو پوجنا، نہ ان سے ان کے لیے کوئی قربانی گزارنا۔ لیکن میرے عزیزو کہتا ہے بلکہ خداوند بڑی قوت والا، بڑا بلند بازو ہے، ملک مصر سے تم کو نکال لایا ہے، اس بات کو نہ بھولنا۔ لیکن میرے عزیزو وہ کہتا ہے نکال لایا ہے، اسی سے ڈرنا، صرف اسی کی عبادت کرنا، اسی کو سجدہ کرنا، اسی کے آگے قربانی چڑھانا۔ لیکن میرے عزیزو اور جو آئین اور رسمیں شریعت کی تھی اس پر اس کو قلم بند جو کر دیا ہے اسی پہ عمل کرنا۔ لیکن میرے عزیزو وہ کہتا ہے کہ احتیاط رکھنا، ان کو اس بات سے احتیاط کہا گیا، احتیاط رکھنا کہ غیر معبودوں کی طرف نہ چلے جانا۔ میرے عزیزو یہاں پہ وہ کہتا ہے آگے تم غیر معبودوں سے نہ ڈرنا، اور کہتا ہے کہ اور اسی عہد کو جو میں نے تم سے کیا ہے اسے بھول نہ جانا۔ بھولنا نہیں ہے اور نہ تم غیر معبودوں کا خوف کھانا۔ لیکن میرے عزیزو یہاں پہ جب 41ویں آیت میں ہم جب پڑھتے ہیں تو یہاں پہ لکھا ہے کہ سو یہ قومیں خداوند سے بھی ڈرتی رہی، خدا کو بھی دکھاوے کے طور پہ ڈرتی رہی، اور اپنی کھودی ہوئی مورتوں کو بھی پوجتی رہی۔ اسی طرح ان کی اولاد اور ان کی اولاد کی نسل بھی ایسا ہی کرتی رہی جیسا اس کا باپ دادا کرتا رہا، وہ آج کے دن تک کرتے رہے ہیں۔ تو میرے عزیزو یہاں پہ خدا ہمیں یہ بات سکھانا چاہتا ہے، بات بتانا چاہتا ہے کہ ہم اس بات کو سمجھیں کہ غیر معبودوں سے کہتا ہے کہ نہ ڈرنا، نہ ان کو سجدہ کرنا، ان کے ماننے والوں کا خوف نہ کھانا، کیونکہ جو ان کے مانتے ہیں ان کا بھی خوف نہ کھانا، صرف اپنے ہی خدا کا خوف کھانا۔ آج ہمیں اپنے ہی خدا کا خوف کھانا ہے، اپنے ہی خدا کے آگے جھکنا ہے، اپنے ہی خدا کی عبادت کرنی ہے، اپنے ہی خدا کے آگے رہنا ہے، تاکہ میرے عزیزو ہم خدا کے نام کو جلال دے سکے، تاکہ ہم اس میں بڑھتے جائیں۔ اسی طرح میرے عزیزو صفنیہ پہلا باب اس کی پہلی آیت اور اس کی پہلی آیت سے لے کے 13ویں آیت تک ہم دیکھیں گے کیا لکھا ہے۔ خداوند کا کلام جو شاہ یہودا کو یہودا یواس ہوشیہ بن امون کے ایام میں صفنیہ بن کوشی بن دلیہ بن امریہ بن حزقیہ پر نازل ہوا۔ خداوند فرماتا ہے میں روئے زمین سے سب کچھ بالکل نیست کروں گا، انسان اور حیوان کو نیست کروں گا، ہوا کے پرندوں اور سمندر کی مچھلیوں کو اور شریروں اور ان کے بتوں کو نیست کروں گا، اور انسان کو روح زمین سے فنا کروں گا۔ خداوند فرماتا ہے میں یہودا پر اور یروشلم کے سب باشندوں پر ہاتھ چلاؤں گا، بال کی باقیہ کو اور کے نام کی پجاریوں سمیت نیست کروں گا، اور ان کو بھی جو کوٹھڑیوں پر چڑھ کر اجرم فلک کی پرستش کرتے ہیں، اور ان کو جو خداوند کی عبادت کا عہد کرتے ہیں لیکن ملکوم کی قسم کھاتے ہیں، اور ان کو بھی جو خداوند سے برگشتہ ہو کر نہ ان کے طالب ہوئے اور نہ انہوں نے اس سے مشورت لی۔ 13ویں آیت کو ہم دیکھیں گے، یہاں پہ لکھا ہے تب ان کا مال
लुट जाएगा और उनके घर उजड़ जाएंगे। वो घर तो बनाएंगे पर उनमें बुदोबाश ना करेंगे और ताकिस्तान लगाएंगे पर उनकी मैं ना पिएंगे। मेरे अज़ीज़ों, यहाँ पे खुदावन उन लोगों को सज़ा देना चाहता है जो लोग खुदा से अहद करके गैर मबूदों की तरफ चले जाते हैं, खुदा के साथ अहद करते हैं। इन्होंने मेरे अज़ीज़ों, जो यहाँ पे सफनिया में बताया गया है, तफसीलन पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। यहाँ पे पहले बाप में और मेरे अज़ीज़ों पहली आयत से लेकर 13वीं आयत तक आप ज़रूर पढ़ें। और यहाँ पे ये लिखा हुआ है कि उन्होंने गैर कौमों की तरफ या गैर मबूदों की तरफ अपना दिल लगाया या उनकी तरफ चले गए। यहाँ पे लिखा है कि उन्होंने अजरम फलक की परस्तश की और खुदावंद की इबादत का अहद जो किया था, लेकिन मेरे जो दूसरे माबूदों की कसमें खाते रहे, कसम खाते हैं दूसरे माबूद की, लेकिन मेरे अज़ीज़ों यूं खुदावंद से भी डरते थे और अपने लिए ऊंचे मकामों पे जाके बुत परस्ती करते थे। खुदा का दिन ये यानी ये यहूदा के जो थे दुश्मन थे, खुदावंद ने ज़िबा तैयार किया है, उसमें यहूदा कुर्बानी है, अहले बाबल मेहमान है। यहाँ पे यहूदा की बुत परस्ती की पोशाक और रस्मात के बायस और उसी जालमाना लूट मार, कत्लो गारत और दगाबाजी के सबब से खुदा उसे सजा देगा, खुदा उसे सजा से नहीं छोड़ेगा। हमला आवर उन्हें कत्ल करेंगे और उनका सारा माल सबाब लूट लेंगे। 13वीं आयत में जो हमने सीखा है यहाँ पे, उस वक्त दारुल हुकूमत के मुख्तलिफ इलाकों से चीखो पुकार का शोर उठेगा। यहाँ के चंद इलाकों के नाम दिए गए हैं: मछली फाटक, मशना और टीले। मुल्क में बुदोबाश करते थे। देखते हैं कि मुल्क में कौन सी कौम यहाँ थी। बदोशी जो कौम थी वहाँ पे बादकार थे। लेकिन मेरे अज़ीज़ों, हम यहाँ पे फिर दोबारा देखते हैं उसी को ही, दूसरा सलातीन उसका 17वां बाब उसकी 29 और 34 आयत। यहाँ पे हम देखते हैं 29 आयत में क्या लिखा है: बल्कि तुम खुदावंद अपने खुदा का खौफ मानना, तुम्हारे सब दुश्मनों के हाथ से छुड़ाएगा। यानी वो कहता है कि तुम्हें सारे दुश्मन छुड़ाएगा। और इसी तरह मेरे अज़ीज़ों, जो 34वीं आयत है वो यहाँ पे कहता है कि दस्तूर के मुताबिक आज के दिन तक वो अपने पहले दस्तूर पर चलते रहे। वो खुदावंद से डरते नहीं और ना तो अपने आयन और कवानीन पर और ना उस शरा और फरमान पर चलते हैं जिसका खुदावंद ने उनको हुक्म दिया। वो मेरे अज़ीज़ों याकूब की नस्ल में से थे। और यहाँ पे कहता है हर एक कौम का अपना देवता होता था। वहाँ पे यहाँ हर एक कौम, जितनी कौमें यहाँ पे लिखी हैं, सबके अपने अपने देवता थे। उन्होंने अपने अपने लोगों से काहिन भी जो खुद ही मुकर्रर किए हुए थे, खुद ही उनके काहिन थे मुकर्रर हुए। उन्होंने यहूदा की परस्तश पर भी इख्तियार किया और एक मखतूल मज़हब का आगाज़ हुआ जो बेदीनी से भी बदतर है। यानी उन्होंने एक ऊपर भी मेरे जो काहिन भी रखे, लेकिन उन्होंने दूसरा साथ साथ दूसरा मज़ाहिब भी इख्तियार किया। तो यहाँ पे मेरे अज़ीज़ों, जैसे कि 40वीं आयत में यहाँ पे लिखा है, लेकिन उन्होंने ना माना बल्कि अपने पहले दस्तूर के मुताबिक ज़िंदगी बसर करते रहे। वो खुदा से डरते नहीं। और इसी तरह मेरे अज़ीज़ों, उन इसराइलियों का बयान है जो मुल्क में बाकी रह गए थे, उन्होंने बुत परस्ती के बारे में खुदावंद की तरफ से मसलसल आगाही पाई थी, मगर मेरे अज़ीज़ों उस पर कान ना धरा, उस पर कान नहीं रखा। आज भी मेरे अज़ीज़ों जब कलाम सुनाया जाता है, बहुत से लोग सुनते तो हैं लेकिन कान नहीं धरते उस पर। बछड़ों की परस्तिश ही शुरू में उन्होंने की थी। और इसी तरह मेरे अज़ीज़ों, ये सारा खुदावंद ने पहले ही हमें शरीयत में मना किया था। कोई तराशी हुई मूरत
या किसी बुत के आगे आपने सजदा नहीं करना। जिस तरह के मेरे अजीजो खरूज 20 बाब और उसकी दूसरी आयत से लेके 6वीं आयत तक जो हम देखते हैं, यहाँ पे क्या लिखा है, खुदावन तेरा खुदा जो तुझे मुल्क मिस्र से और गुलामी के घर से निकाल लाया, मैं हूँ। मेरे हजूर तू गैर मबूदों को ना मानना, तू अपने लिए कोई तराशी हुई मूरत ना बनाना जो ऊपर आसमान में या नीचे ज़मीन पर या ज़मीन के नीचे पानी में है। तू उसके आगे सजदा ना करना और ना उसकी इबादत करना, क्योंकि मैं खुदावन तेरा खुदा गयूर खुदा हूँ, और जो मुझे से दावत रखते हैं, जो मुझसे दावत रखते हैं, उनकी औलाद को तीसरी और चौथी पुश्त तक बाप दादा की बदकिरदारी की सज़ा देता हूँ। मेरे अजीज़ों, यहाँ पे खुदा ये बात कह रहा है, बता रहा है कि मैं तुम्हें गुलामी के घर से निकाल लाया हूँ, मगर तुम दोबारा उस गुलामी के घर में ना जाना, दोबारा तुम उन बुतों की परस्तिश ना करना। कहते हैं कि गैर मबूदों को तुम ना मानना, उनसे खौफ ना खाना, ना मानना। और यहाँ पे कहता है कि तू अपने लिए कोई तराशी हुई मूरत ना बनाना, चाहे वो आसमान पर हो, चाहे ज़मीन पर हो, या कहीं पानी में हो, किसी की भी तू मूरत और सूरत ना बनाना। इसी तरह मेरे अजीज़ों, आज हमें इस बात को सीखना है कि ये खुदा ने अपनी शरीयत में पहले से हमें मना करवाया है, पहले से कहा गया है, लेकिन मेरे अजीज़ों हमें ये सख्ती से मना किया है कि हम जब गैर मबूदों का खौफ रखेंगे या उनके देवताओं का खौफ रखेंगे अपने अंदर, तो कभी भी मेरे अजीज़ों खुदा के बेटे बेटियां नहीं बन सकते। इसी तरह यहाँ पे वो बताता है, यहाँ पे मेरे अजीज़ों वो खुदा का हुक्म है कि तुम गैर मबूदों को ना पूजना, बल्कि तुम अपने खुदा का खौफ मानना, सिर्फ उसी का खौफ मानना, कोई तराशी हुई मूरत ना बनाना, ना कोई बुतों की परस्तिश करना, बल्कि उन्हें बनाने की भी ममनूयत थी, मना किया गया था कि ना बनाना। इसमें तस्वीरें, तशबीहात और बुत शामिल है मेरे अजीज़ों, याद रखें, इसमें बुत भी शामिल है, तस्वीरें भी और तशबीहात भी। तो मेरे अजीज़ों, फिर भी लोग आज भी उन्हीं बातों पे अभी तक लगे हुए हैं जो इबादत में इस्तेमाल किए जाते हैं। मेरे अजीज़ों, एक इंसान है, वो खुद उस बुत को बनाता है, खुद ही उसको सजदा करता है। तो हम वो अपने खुदा को खुद बना के खुद ही उसको सजदा करते हैं। तो आज हमें इस बात को सीखना है कि खुदा वो बुतों की पहले से ममनूयत करता है, पहले से बताता है। क्योंकि खैमा इज्तिमा में मेरे अजीज़ों खड़े हुए क्रोबी बनाए गए थे, मगर जो लोग तस्वीरों और तशबीहों और बुत की इबादत में शामिल करते हैं, वो क्रोबी की वजह से भी सहारा लेते हैं। आज जो भी अगर बुत की परस्तिश की जाती है, बनाए जाते हैं, वो उन जो क्रोबी बने थे, ऐद के संदूक के ऊपर जो क्रोबी बनाए गए थे, उसका सहारा लेते हैं, उसका अपने ज़हन में रखते हैं कि वहाँ पे क्रोबी भी तो थे। तो मेरे अजीज़ों, आज इस बात को सीखना है कि वो क्रोबी का सहारा लेते हैं। खुदा ने मूसा को पीतल का सांप बनाने का हुक्म दिया, मगर उसकी इबादत करने का, जिस तरह के खरूज 21 बाब उसकी 5 और 6 आयत में लिखा हुआ है, जहाँ पे पीतल के सांप के बारे में खुदा ने हुक्म दिया था कि वो जलाने वाला जो सांप उन्हें काटता था, तो उन्होंने कहा गया था कि पीतल का सांप तो लगाना, ताकि ये जो पीतल का सांप है इसे लोग देखें, जब देखेंगे तो वो उसी वक्त शिफा पाएंगे। इसी तरह मेरे अजीज़ों, वो उसको देखते थे तो शिफा पा लेते थे जिसको भी कोई डसता था। लेकिन मेरे अजीज़ों, यहाँ पे पीतल के सांप का हुक्म था, मगर उसे देखने का हुक्म था, सजदा करने का हुक्म नहीं था। लेकिन लोग इन चीज़ों का सहारा लेते हैं। लेकिन मेरे अजीज़ों, हमें इस बात को सीखना है कि खुदा हमें मना करता है, खुदा हमें मना करता है कि हम इस हुक्म को माने। बिलाशुबा इस हुक्म में ये बात बताया गया है
کہ کسی تصویر یا شبیہ کو معبود کی طور پر نہ استعمال کیا جائے، اور خدا کہتا ہے میں غیور خدا ہوں، غیور خدا ہوں، یعنی غیور خدا ہے وہ اپنے لوگوں کی پرستش اور محبت کی غیرت رکھتا ہے، مروسی، کمزوریوں، غربت، بیماریوں اور زندگی سے ان کی اولاد کو تیسری اور چوتھی پشت تک باپ دادا کی بدکرداری کی سزا دیتا ہے، ان کی کوتاہیاں یا ان کی کمزوریاں۔ اور میرے عزیزو اس بات کو سیکھنا ہے کہ ان کی اولاد کو چوتھی پشت تک بھی سزا دیتا ہے، اور پھر کہتا ہے کہ باپ دادے کی بدکرداری کی سزا دیتا ہے۔ یہاں پہ لکھا ہے، ہم دیکھتے ہیں یہاں پہ لکھا ہے اور ہزاروں پر جو مجھ سے محبت رکھتے ہیں مانتے ہیں رحم کرتا ہے، یعنی ان پر وہ رحم کرتا ہے۔ اسی طرح میرے عزیزو اس بات کو جاننا ہے کہ یہ بات اس عہد کی بنیاد ہے جو خدا نے بنی اسرائیل کے ساتھ باندھا تھا، اس بنیاد کو اس نے باندھا تھا۔ اسرائیلی جو میرے عزیزو عہد کی پابندی کرنے میں ناکام رہے، اسے پورا نہیں کر سکے اور سزا بھگتتے رہے، جب انہوں نے پورا نہیں کیا تو سزا بھگتتے رہے۔ آج بھی میرے عزیزو جو حکم یا جو بات کہی جاتی خدا کے کلام نے ہمیں کہی ہے اس پر ہم عمل کر سکے، ایسا نہ ہو کہ ہم سزا بھگتتے رہیں، اسی طرح وہ سزا بھگتتے رہے۔ آج بھی جو خدا کی باتیں اور حکموں پر عمل نہیں کرتے اور اسی طرح وہ بھی سزا بھگتتے ہیں۔ خداوند ہزاروں پشتوں تک آپ پر رحم کر سکتا ہے، رحم کر سکتا ہے اگر آپ اس کی بات کو سنیں، اس کی بات کو مانیں، اس کی بات پر عمل کریں اور کسی غیر معبودوں سے نہ ڈریں، کسی غیر معبودوں کو ماننے والوں سے بھی نہ ڈریں، کیونکہ میرے عزیزو آپ کا خدا جو ہے غیور خدا ہے، اس پر نگاہ کرتے رہیں اور اپنے ہی خدا کو سجدہ کریں، اور اسی طرح ان کے ماننے والوں کا خوف نہ کھائیں۔ کئی بار ہم ان کے ماننے والوں کا خوف کھاتے ہیں، صرف اپنے ہی خدا کا خوف آپ کی زندگی میں ہونا چاہیے۔ استثنا 5 باب اس کی 8 آیت سے لے کے ہم 10ویں آیت تک دیکھیں گے خدا کے کلام میں ہمیں کیا خدا سکھاتا ہے۔ یہاں پہ تو اپنے لیے کوئی تراشی ہوئی مورت نہ بنانا، نہ کسی چیز کی صورت بنانا۔ استثنا 6 باب کی 3 آیت۔ اوپر آسمان میں یا نیچے زمین پر یا زمین کے نیچے پانی میں ہے، تو ان کے آگے سجدہ نہ کرنا اور نہ ان کی عبادت کرنا، کیونکہ میں خداوند تیرا خدا غیور خدا ہوں، اور جو مجھ سے عداوت رکھتے ہیں ان کی اولاد کو تیسری اور چوتھی پشت تک ان کے باپ دادا کی بدکرداری کا سزا۔ یہ بھی میرے عزیزو وہی حوالہ ہے جو ہم نے اوپر پڑھا ہے، وہی ہمیں دوبارہ یہاں پہ ریپیٹ خدا کرتا ہے، بتاتا ہے، کیونکہ یہ استثنا میں بھی وہی حکم ہمیں ملتا ہے۔ پھر کہتا ہے کہ اور ہزاروں پر جو مجھ سے محبت رکھتے ہیں اور میرے حکموں کو مانتے ہیں رحم کرتا ہوں، یعنی وہ رحم کرتا ہے میرے عزیزو، وہ منع کرتا ہے۔ اسی لیے میرے عزیزو اس بات کو سیکھنا ہے کہ خدا ہماری نسلوں پہ رحم کر سکے، چوتھی تیسری چوتھی پشت تک ہمیں بدلہ دیتا ہے، لیکن میرے عزیزو ہم نے ضرور گناہ کا بدلہ لینا ہے، ہم نے گناہ کر کے کوئی سزا پانی ہے، ہم اچھائی کر کے خدا کی مرضی کے مطابق چل کے تو برکت ہو سکتے ہیں، برکت پانے کے لیے پشتیں اپنی رکھیں۔ یہ نہیں ہے کہ سزا پانے کے لیے ہماری پشتوں کو خدا سزا دے، نہیں، ہماری پشتوں کو خدا برکت میں کنورٹ کر سکتا ہے، برکت میں بدل سکتا ہے، لیکن میرے عزیزو آج ہم اس کے حکموں کو مانیں گے تو پھر اس لیے آئے اسرائیل سن اور اطاعت کر کے کر تاکہ تیرا بھلا ہو، اور تم خداوند اپنے باپ دادا کے خدا کے وعدے کے مطابق اس ملک جس میں دودھ اور شہد بہتا ہے نہایت بڑھ جاؤ۔ یعنی میرے عزیزو جب وہ جا رہے تھے، مصر سے نکل کے جا رہے تھے بنی اسرائیل قوم، اس وقت یہ خدا ان سے وعدہ کرتا ہے، اس وقت ان کو کہتا ہے
कि तुम एहतियात से अपनी ज़िंदगी गुजारो, एहतियात से इन सारी बातों को मानो, एहतियात से तुम मेरे साथ चलो। तो इसी तरह फिर कहता है कि तुम एहतियात से चलो और मैं तुम्हारी उम्र को क्या करूँगा। यहाँ पे कहता है तेरा भला होगा और तेरे खुदा के वादे के मुताबिक उस मुल्क में जिसमें दूध और शहद बहता है नहायत बढ़ोगे, तुम नहायत बढ़ते जाओगे। इसी तरह मेरे अजीजों कहता है कि यकूब की नस्ल को दिया था, ये वादा जो था यकूब की नस्ल को दिया था, ये जिसका नाम इसराइल है रखा गया है, जिसका नाम इसराइल रखा गया था। फिर हम देखते हैं दूसरा सलातीन 17 बाब उसकी 34, फिर हम उधर ही आएंगे दोबारा। आज के दिन पहले दस्तूर पर चलते हैं, वो खुदावंद से डरते नहीं और ना तो अपने आयन व कवानीन पर और ना उस शरब और फरमान पर चलते हैं जिसका हुक्म खुदा ने यकूब की नस्ल को दिया था, जिसका नाम उसने इसराइल रखा। यानी खुदा ने उसका नाम इसराइल रखा। और यहाँ पे भी मेरे अजीज़ों इस बात को हम सीखते हैं कि यहाँ पे वो इस बात को बता रहा है हमें कि यकूब की नस्ल, यानी क्योंकि कहता है क्योंकि तूने खुदा और आदमियों के साथ जोर जमाई की और गालिब हुआ। एलिया ने भी इसके बारे मेरे अजीज़ों उसके यकूब के 12 बेटों के कबीलों के शुमार के मुताबिक पर खुदावंद का ये कलाम उस पर नाजल हुआ कि तेरा नाम इसराइल होगा, यानी 12 पत्थर उसने वहाँ पे चुने। देखते हैं पैदाइश 32 बाब उसकी 28 आयत में क्या लिखा है। उसने कहा कि तेरा नाम आगे को यकूब नहीं बल्कि इसराइल होगा, क्योंकि तूने खुदावंद और आदमियों के साथ जोरावरी की और गालिब आया। यानी आदमियों के साथ भी उसने जोरावरी की और खुदा के साथ भी, और कहता है कि तू गालिब आया है। इसी तरह पहला सलातीन 18वां बाब और उसकी 31 आयत में, और एलिया ने यकूब के बेटों के शुमार के मुताबिक जिस पर खुदावंद का ये कलाम नाजल हुआ था कि तेरा नाम इसराइल होगा, 12 पत्थर लिए। उसने 12 पत्थर लेके वहाँ पे मज़बा बनाया, उस मज़बा पर कुर्बानी रखी और कुर्बानी रख के उसने बाल के देवताओं को ये कहा, चैलेंज किया कि जो आग आसमान से आए और कुर्बानी को जला दे वो उनका खुदा सच्चा है। तो मेरे अजीज़ों वहाँ पे जो बुत परस्त लोग थे, जो बुत देवताओं को मानने वाले थे, उनको उसने चैलेंज किया। उन्होंने अपने अपने इबादतें की, उन्होंने अपने अपने हिसाब से अपने को ज़ख्मी भी किया, लेकिन आसमान से आग ना आई। लेकिन यहाँ पे जो मज़बा बनाया गया तो आसमान से आग आई, और उसी वक्त ही मेरे अजीज़ों खुदा ने इंसाफ करवाया। और वहाँ पे मेरे अजीज़ों आग, वहाँ पे ऊपर से आग, आसमान से आग आई और पूरी कुर्बानी को जला दिया, उस पानी को भी जला दिया, लकड़ी को बिल्कुल राख कर दिया खुदा ने। इसी तरह मेरे अजीज़ों आज भी देखें कि आसमानी आग आपके अंदर है। आप भी आसमान से आग नीचे बुला सकते हैं। जब तक आप गैर मबूदों के खौफ में रहेंगे या गैर मबूदों को मानने वालों के खौफ में रहेंगे तो कभी भी आसमान से आग आपके ज़रिए नहीं आ सकती। क्योंकि मेरे अजीज़ों खौफ जहाँ पे होता है वहाँ पे मोहब्बत नहीं होती, खौफ में मोहब्बत नहीं है। खौफ में मेरे अजीज़ों हमें खौफ को ख़त्म करके खुदा से मोहब्बत करनी है। जब खुदा से मोहब्बत करेंगे तो खुदा हम पे रहम करेगा। इसी तरह मेरे अजीज़ों हम देखते हैं, कहते हैं कि तुम गैर मबूदों से ना डरना, ना उनको सजदा करना, ना पूजना और ना उनके लिए कुर्बानी चढ़ाना। ये हुक्म है, हमें बता रहा है। हम देखते हैं कज़ात 6 बाब उसकी 7 आयत से लेके 16 आयत तक हम देखेंगे क्या लिखा है यहाँ पे। और जब बनी इसराइल मदियानियों के सबब से खुदावंद से फरियाद करने लगे तो खुदावंद ने बनी इसराइल के पास
ایک نبی کو بھیجا، اس نے ان سے کہا کہ خداوند اسرائیل کا خدا یوں فرماتا ہے کہ میں تم کو مصر سے لایا اور میں نے تم کو غلامی کے گھر سے نکال لایا، میں نے مصریوں کے ہاتھ سے اور ان سبوں کے ہاتھ سے جو تم کو ستاتے تھے تم کو چھڑایا اور تمہارے سامنے سے ان کو دفع کیا اور ان کا ملک تم کو دیا، اور میں نے تم سے کہا تھا خداوند خدا تمہارا خدا میں ہوں، سو تم ان مدیانیوں کے دیوتاؤں سے جن کے ملک میں بستے ہو مت ڈرنا، پر تم نے میری بات نہ مانی۔ میرے عزیزو، یہاں پہ خدا نے ایک وعدہ یاد دلاتا ہے اپنا کہ میں نے تم سے وعدہ کیا تھا کہ جب میں تم کو ملک مصر سے غلامی کے گھر سے نکال لایا ہوں، ان سبوں کے ہاتھ سے تمہیں چھڑا لایا ہوں، ان کو دفع کیا، تم سے دور کیا، اور میں نے تمہیں حکم دیا تھا کہ ان مدیانیوں کے جو دیوتاؤں کو تم نہ ماننا، ان کو سجدہ نہ کرنا، ان سے نہ ڈرنا، لیکن تم نے میری بات کو نہ مانا، تم نے میری بات نہیں مانی۔ اسی طرح وہ لوگ میرے عزیزو وہ غلامی میں چلے گئے، پھر غلامی میں چلے گئے، پھر ڈر رہے تھے وہاں پہ۔ اسی طرح میرے عزیزو خدا انہیں یہاں پہ سکھانا چاہتا تھا، بتانا چاہتا تھا۔ یہاں پہ کہتا ہے نے اس سے کہا میرے مالک اگر خداوند ہی ہمارے ساتھ ہے تو ہم پر یہ سب حادثے کیوں گزرتے، اور اس کے وہ سب عجیب کام کہاں گئے جن کا ذکر ہمارے باپ دادا ہم سے یوں کرتے تھے کہ کیا خداوند ہی ہم کو مصر سے نہیں نکال لایا؟ پر اب تو خداوند نے ہم کو چھوڑ دیا اور ہم کو مدیانیوں کے ہاتھ میں کر دیا ہے۔ یہاں پہ وہ شکوہ کر رہا ہے، یہاں پہ بتا رہا ہے، یہاں پہ فرشتے سے میرے عزیزو یہاں پہ وہ بات کر رہا ہے، بتا رہا ہے کہ اگر فرشتے کو بتا رہا ہے کہ اگر تمہارا خدا ہی مالک ہے تو پھر ہم اس مشکل میں ہمارے پہ ہاتھ سے کیوں گزر رہے ہیں؟ تو اسی طرح کہتا ہے تب خداوند نے اس پر نگاہ کی اور کہا کہ تو اپنے اسی روز میں جا اور بنی اسرائیل کو مدیانیوں کے ہاتھ سے چھڑا، کیا میں نے تجھ کو نہیں بھیجا؟ یعنی یہاں پہ خدا اسے بھیج رہا ہے، کہہ رہا ہے۔ اور اسی طرح میرے عزیزو پھر آگے کہتا ہے تم غیر معبودوں سے نہ ڈرنا۔ اسرائیلی مدیانیوں کے سبب سے نہایت خوف زدہ تھے، خستہ حال ہو گئے تھے۔ اسرائیل خدا سے فریاد کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ خدا ہمیں ان سے چھڑا، لیکن خدا نے انہیں وہ وعدہ یاد دلایا۔ وہ کہا کہ میں نے تمہیں کہا تھا کہ تم ان کے معبودوں کو نہ ماننا، تم نے میری بات نہ مانی۔ کہتا غیر معبودوں کا جن کا ملک میں تم بستے ہو مت ڈرنا، لیکن تم ڈرتے رہے ان سے۔ آج بھی میرے عزیزو ہم جس مرضی ملک میں ہو، ہمیں ان سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، ان کے دیوتاؤں سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ خداوند اپنے خدا سے ڈرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ وہی آپ کو عزت بخشتا ہے، وہی آپ کو برکت بخشتا ہے، وہی آپ کو توانائی بخشتا ہے، وہی آپ کو برکت پہ برکت دے گا، وہی آپ کو جاب دیتا ہے، وہی آپ کو زندگی دیتا ہے اور زندگی کی ہر نعمت دیتا ہے۔ اسی طرح میرے عزیزو جس طرح یہ خدا ان کو وعدہ یاد دلاتا ہے، آج بھی میرے عزیزو آج وہ میرے وسیلہ سے یا اس کلام خدا اپنے کلام کے وسیلہ سے آپ تک یہ بات پہنچا رہا ہے کہ ان کے دیوتا خوف نہ کھانا، ان کے دیوتاؤں کو جو مانتے ہیں ان کا بھی خوف نہ کھانا تم۔ اسی طرح میرے عزیزو جب بنی اسرائیل نے مدد کے لیے خداوند سے فریاد کی تو پہلے ایک نبی بھیجا گیا، اور تاکہ ان کی بت پرستی کے متعلق انہیں یاد دلایا گیا یا بتایا گیا، تو تب خداوند کا فرشتہ جو ہماری دانستہ میں قبل از
तजस्सम खुद मसीह यहाँ पे नजर आता है कि आग उसको ज्यादा उनको बताता है। और इसी तरह मेरे अजीजों फिर आगे 14वीं आयत में वो कहता है, तब खुदावन ने उस पर निगाह की, इसी रोज में जा और बनी इसराइल को मदियानियों के हाथ से छुड़ा, क्या मैंने तुझको हुक्म नहीं दिया? इसने उससे कहा, आए खुदावन, मैं किस तरह बनी इसराइल को बचाऊं? मेरा घराना सबसे गरीब है और मैं अपने बाप के घर में सबसे छोटा हूं। कहता है कि मैं तो सबसे छोटा हूं अपने घर बाप के घर में, और हमारा घराना भी गरीब है। हम कैसे ये कर सकते हैं? हम कैसे करें? लेकिन मेरे अजीजों, हमें इस बात को सीखना है कि जदाऊन यहाँ बता रहा है कि मेरा घराना तो बहुत ही, घराने का नाम भी नहीं है, कोई इतना बड़ा हमारा घराना नहीं, हम गरीब, मैं अपने बाप दादा में छोटा हूं। और जदाऊन नामी एक शख्स पर खुदा जाहिर हो गया जब वो छुप कर मदियानियों के, मेरे अजीजों, कोलू में बैठा हुआ था, छुप कर वहां से गेहूं इकट्ठे कर रहा था। और मेरे अजीजों में, और खुदावंद के फरिश्ता उसे दिखाई दिया और उससे कहा कि आए जबरदस्त सूरमा, खुदावंद तेरे साथ है। यानी उसको सूरमा कह रहा है यहाँ पे, मखलसी तू दिलाएगा। इसी तरह जदाऊन के जमा के बावजूद फरिश्ते ने उसे पुरजोर लफ्ज में बताया कि उसे इस अहम काम के लिए बुलाया गया है, इस अहम काम को तूने करना है, लोगों को उन मदियानियों के हाथ से छुड़ाना है, क्योंकि वो अपनी बुत परस्ती की वजह से, उनके खौफ की वजह से वो वहां पे खुदा ने उनको ये सजा दी थी। आज भी मेरे अजीजों, हमें खौफ नहीं खाना। यहाँ पे वो खौफ की वजह से कि उनको कहते थे कि नान के माबूदों के आगे कुर्बानी चढ़ानी है, नहीं परवाह सिर्फ करें। इसी तरह मेरे अजीजों, खुदा का फरिश्ता मुराद तजस्सम के ज़हूर से कबल खुदावंद यीशु मसीह है। तो मेरे अजीजों, जब उसे याद दिलाता है, खुदा उसे रिहाई दिलवाना चाहता है। लेकिन मेरे अजीजों, यहाँ पे जिन पारों में उसका जिक्र है, उनके मुताले से साफ जाहिर है कि वो तसलीस का दूसरा कानून नजर आता है। यहाँ पे जो दूसरा कानून हमें नजर आता है तसलीस का ज़हूर नजर आता है यहाँ पे। इसी तरह चीज़ों, हमें इस बात को सीखना है। यहाँ पे कहता है, बल्कि खुदावन जो बड़ी कुव्वत और बुलंद बाजू से तुमको मुल्क मिस्र से निकाल लाया। खुदा ने बार बार याद दिलाता है, बार बार बताता है, क्योंकि वो भूल जाते थे। हम देखते हैं खरूज 6 बाब 6वीं आयत में, सो तू बनी इसराइल से कह कि मैं खुदावन हूँ और मैं तुमको मिस्रियों के बोझों के नीचे से निकाल लूँगा और मैं तुमको उनकी गुलामी से आज़ाद करूँगा और मैं अपना हाथ बढ़ाकर और उनको बड़ी बड़ी सज़ा देकर तुमको रिहाई दूंगा। मिस्रियों के हाथ से छुड़ाना था, तो उनको पहले से यहाँ बता रहा है कि आपको बड़े बड़े बोझ जो है तुम पे डाले हैं, वो उस बोझ से मैं रिहाई दिलवाऊंगा, मैं तुम्हें छुड़ाऊंगा, मैं तुम्हें आज़ादी दिलवाऊंगा। ये उनसे वादा कर रहा है खुदा। और इसी तरह मेरे जैसो बनी इसराइल से कह कि मैं खुदावंद खुदा हूँ। कहते कि जाके मूसा कहते कि जाके उनको कह बता कि मैं ही खुदा हूँ, मैं ही खुदावंदों का खुदा हूँ। और मेरे अजीजों, तुमको बोझों से निकालूंगा और मैं तुमको उनके गुलामी से आज़ाद करवाऊंगा और मैं अपना हाथ बढ़ाकर और उनको बड़ी बड़ी सजाएं दूंगा। उनको बड़ी बड़ी सजाएं दी गई, यहाँ तक कि मेरे अजीजों, उनके जब पलोठे मारे गए तो फिर उन्होंने आज़ाद किया, फिर उन्होंने वहाँ से आने की इजाज़त दी। इसी तरह मेरे अजीजों कहता है, मैं खुदावंद हूँ। या कभी खुदा ने एक कौम को या बचाने का इरादा किया किसी कौम को? यहाँ पे सिर्फ बनी इसराइल कौम थी जिसके साथ उसने वादा किया है कि मैं तुम्हें बचाऊंगा, निकालूंगा और इम्तिहान, निशानों, मौजज़ों और जंग और जोर आवर बाजू और बुलंद बाजू से के वसीले से और उनको अपनी बरगजीदा कौम बनाने के लिए, बरगजीदा करने के लिए वो काम किए जो खुदावंद तुम्हारे खुदा ने तुम्हारी आंखों के सामने किए। उन्हें बताया गया कि तुम्हारी आंखों के सामने सब कुछ हुआ है। इसी तरह
میرے عزیزو ہم اس بات کو سیکھتے ہیں سمجھتے ہیں تاکہ ہم جان سکے. اور اسی طرح کہتا ہے یہ استثنا 4 باب اس کی 34 آیت میں کہتا ہے تو خداوند اپنے خدا کا خوف ماننا اور اسی کی عبادت کرنا اور اسی کے نام کی قسم کھانا. تو میرے عزیزو اس بات کو سیکھنا ہے. اور اسی طرح استثنا 6 باب اس کی 13 آیت میں کہتا ہے سو تم احتیاط رکھنا اور جیسا خداوند تمہارے خدا نے تم کو حکم دیا ہے ویسا ہی کرنا اور دائیں یا بائیں نہ مڑنا. یعنی میری جو شریعت یہ کتاب ہے اس سے تم نہ دائیں مڑنا نہ بائیں مڑنا. اسی طرح پھر آگے استثنا 4 باب اس کی 23 آیت میں کہتا ہے سو تم احتیاط رکھو تا نہ ہو کہ تم خداوند اپنے خدا کے اس عہد کو جو اس نے تم سے باندھا ہے بھول جاؤ اور اپنے لیے کسی تراشی ہوئی کھودی ہوئی مورت کو نہ بنانا. اسی طرح میرے سے کہتا ہے کہ خداوند اپنے خدا کے حضور شرارت کر کے اسے غصہ نہ دلانا، کیونکہ میرے عزیزو جب انہوں نے غصہ دلوایا تو خدا نے ان کو سزا دی تھی. اسی طرح کہتا ہے شروع کر کے تو ان گزرے ایام کا حال جو تجھ سے پہلے ہو چکا پوچھ اور آسمان کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک دریافت کر. اتنی بڑی واردات کی سنی ہے جو وہاں پہ وقوع میں ہوئی. اسی طرح میرے عزیزو اس بات کو دیکھنا ہے. ہم دیکھتے ہیں پھر دوبارہ سے دوسرا سلاطین 17 باب اس کی 41 آیت میں سو وہ قومیں خداوند سے بھی ڈرتی رہی اور اپنی کھودی ہوئی مورتوں کو بھی پوجتی رہی. اس طرح ان کے اولاد اور ان کی اولاد کی نسل بھی جیسا ان کے باپ دادا کرتے تھے ویسا وہ بھی آج کے دن تک کرتی رہی. میرے عزیزو یہاں پہ وہی بات پھر بتائی گئی ہے کہ سو یہ قومیں خداوند سے بھی ڈرتی رہی اور اپنی کھودی ہوئی مورتوں کی طرف بھی پوجتی رہی، انہیں بھی پوجتی رہی. اسی طرح ان کی اولاد کی نسل بھی جیسا ان کے باپ دادا کرتے تھے ویسا ہی وہ آج کے دن تک اس وقت تک کرتے رہے. اور اسی طرح میرے عزیزو یہاں پر میرے عزیزو تھے آباد کار کا ذکر ملتا ہے. ان کا جرم اسرائیل کی نسبت کم تھا. جس قدر بھی انہیں روشنی ملی وہ غیر قوم لوگ خداوند سے ڈرتے تھے، لیکن اسرائیل کو تو پوری روشنی حاصل تھی. یہاں پہ میرے عزیزو اس بات کو سیکھنا ہے کہ ان کا جرم اسرائیل کی نسبت کم تھے، لیکن اسرائیل کو تو پوری روشنی حاصل تھی، لیکن وہ خداوند سے نہیں ڈرتے تھے. انہیں پوری روشنی ملی، ان کے ساتھ آگ کا زیتون چلتا رہا اور ان کے ساتھ دن کے وقت آسمان پہ بادل کا ایک سایہ ان کے ساتھ چلتا تھا. اور اسی طرح خدا ان کی بڑی پروٹیکشن کرتا تھا، خدا انہیں بڑی برکت دیتا. لیکن 32ویں آیت میں آج کے دن تک وہ پہلے دستور پر چلتے ہیں، وہ خداوند سے ڈرتے نہیں اور نہ تو اپنے آئین و قوانین پر اور نہ اس شرع اور فرمان پر چلتے ہیں جس کا حکم خداوند نے یعقوب کی نسل کو دیا تھا، جس کا نام اس نے اسرائیل رکھا. میرے عزیزو یہاں پہ جہاں تک ہم جانتے ہیں کہ 10 قبائل کبھی بھی ملک میں واپس نہ لوٹے، یعنی وہ ملک میں واپس نہیں گئے. 10 قبیلے وہ تمام دنیا میں پرگندہ ہو گئے. شاید ان میں میرے عزیزو وہ ایتھوپیا کے کالے فلاشا یہودی اور چین کے فینگ فو، لیکن خداوند انہیں جانتا ہے اور وہ آنے والے دور میں انہیں اسرائیل میں واپس لائے گا، یعنی پھر اکٹھا کرے گا. البتہ ہوسیہ نبی کی خدمت اس دور یعنی سامریہ کے زوال اور اسرائیل کی سیری کے وقت اختتام پذیر ہوئی ہے.
یہ قومیں خداوند سے بھی ڈرتی رہی اور اپنی کھودی ہوئی مورتیں بھی پوجتی رہی۔ آج بھی میرے عزیزو بہت سے ایسے لوگ ہیں جو بت پرستی سے نکل تو آتے ہیں، لیکن آج بھی میرے عزیزو بت پرستی میں پھنسے ہوئے ہیں۔ آج بھی وہ خوف تو کھاتے ہیں، یعنی خدا کا خوف بھی ان کے کہتے ہیں ہم خدا کا خوف کھاتے ہیں، لیکن پھر بھی میرے عزیزو وہ غیر معبودوں سے ڈرتے ہیں، غیر معبودوں سے، ان بتوں سے ڈرتے ہیں، ان 365 بتوں سے ڈرتے ہیں۔ اسی طرح آج بھی ہمیں اس بات کو سیکھنا ہے کہ ہم ان سارے بتوں سے یا بت کو ماننے والوں سے یا غیر قوم کو یا غیر قوم جو اپنے دیوتاؤں کو مانتے ہیں، ہم نہ ان کے دیوتاؤں کا خوف کھائیں نہ ان کا خوف کھائیں، کیونکہ میرے عزیزو آپ کو بچانے والا خدا ہے۔ جیسے بنی اسرائیل کو مصریوں کے ہاتھ سے بچایا ہے، آج آپ کو ہی بچا سکتا ہے۔ جس طرح کہ میرے عزیزو بنی اسرائیل منسی کے خاندان کو مدیانیوں سے بچایا تھا، وہاں پہ میرے سے جدہ ان کے وسیلہ سے، جدہ ان کی جو نبی تھا، جدہ ان سے وہاں پہ بھیجا گیا، جدہ ان کو بھیجا گیا کہ تو ان کو بچا۔ اور اسی طرح وہاں پہ بھی میرے عزیزو خدا نے منع کیا تھا کہ تم ان سے خوف نہ کھانا، مگر وہ خوف کھانا شروع ہو گئے تھے۔ آج بھی میرے عزیزو ہمارے خوف کی جو ہمارا خوف ہے وہ کس قسم کا ہے؟ اپنے اپنے خوف پر غور کریں کہ آیا میں کہیں غیر معبودوں کا خوف تو نہیں کھا رہا، میں کسی قبروں کا خوف تو نہیں کھا رہا، میں کسی دیوتاؤں کا خوف تو نہیں کھا رہا، میں کسی ان جو بڑی بڑی کوئی ہستیاں لوگوں کے سامنے نظر آتی ہیں ان کا خوف تو نہیں کھا رہا، یا ان کو جو مانتے ہیں ان کا آگے سے خوف تو نہیں کھا رہا۔ آج میرے عزیزو آپ کی زندگی یا آپ کی موت خدا کے ہاتھ میں ہے، آپ کبھی بھی نہ گھبرائے، آپ کی زندگی خدا دینے والا ہے، آپ کو زندگی خدا دے گا۔ تو مگر آج بھی بہت میں شامل تو ہو گئے ہیں، آج بھی جو مسیحیت میں شامل تو ہو گئے ہیں، مگر ان کی عادت ان کو مجبور کرتی ہے کہ وہ بت پرستی کرے۔ آج بھی غور کریں اس بات پہ، وہ مسیحیت میں آ تو گئے ہیں لیکن ان کی عادت انہیں مجبور کرتی ہے کہ بت پرستی کرے، بت پرستی کرے یا قبر پرستی کرے یا انسان پرستی کریں یا دولت پرستی میں وہ پڑے ہوئے ہیں، اور دوسرے معبودوں کا اپنے دل میں اور عقل میں خوف کھانا، میرے عزیزو وہ خوف کھاتے ہیں۔ اسی طرح آج بھی انسان پرستی کا مطلب شخصیت، کوئی بڑی ہستی جو نظر آتی ہے یا کوئی بڑا منسٹر یا بڑے لوگ جو نظر آتے ہیں ان کی بھی پوجا کئی بار کر دیتے ہیں۔ اسی طرح جو لوگ اپنے استاد کے پاؤں بھی چھونے شروع کر دیتے ہیں، انسان پرستی شروع کر دیتے ہیں۔ یہ ساری باتوں سے خدا منع کرتا ہے، وہ عادت ہے انہیں پڑی ہوئی، اس عادت سے نکلنا ہے میرے عزیزو آپ نے۔ اسی طرح اپنی دل اور عقل میں میرے عزیزو اپنے دل کو خدا کے ساتھ مضبوط کرنا ہے، اور اپنی عقل میں خوف نہیں کھانا، اپنی عقل میں کبھی بھی خوف نہ ڈالیں۔ اور اسی طرح یہ کام سے خدا نے ہم کو منع کیا ہے۔ آج بھی لوگ انسانوں کی یعنی اپنے استادوں کے قدموں کو چھوتے ہیں، ان قدموں کو چھو رہے ہوتے ہیں، لیکن برا لگتا ہے اس بات کو میرے عزیز سمجھیں کہ انسان پرستی نہ کریں۔ آپ کو اگر اس استاد نے سکھایا ہے تو خدا کے وسیلہ سے سکھایا ہے، خدا نے اس میں یہ بات ڈالی تو اسے سکھایا ہے، لیکن اسی طرح آپ اس کی پرستش نہ کریں یا اس کے قدموں کو نہ چھوئیں، بلکہ خدا کی شکر گزاری کریں کہ خدا نے میرے لیے استاد مہیا کیا تھا۔ آپ اس کے ضروری نہیں کہ پاؤں چھوئیں گے تو پھر ہی آپ کو خدا خوش کرے، آپ کو برکت ملے گی، نہیں، برکت میرے عزیزو خدا نے دی ہے، آپ سیکھ رہے ہیں۔ جو رحم ہے ان پہ ڈال، اپنے خوف کا احساس ان کے اندر پیدا کر، ان کی عقلوں میں دلوں میں اتر جائے تیرا خوف خداوند، تیرا شکر کرتے ہیں۔ آج کے اس مضمون کو ان کو سمجھنے کی توفیق دینا خداوند، اور خداوند جو لوگ پریشان ہیں، جو پریشانی کی حالت میں ہیں، جس طرح کہ خداوند جدعون پریشانی کی حالت میں تھا، اس کی قوم پریشانی کی حالت میں تھی، لیکن خداوند تو نے اپنا فرشتہ بھیج کے
उसे बताया, तसल्ली दी और कहा कि तुम उन गैर मबूदों का खौफ ना खाओ तो मैं तुम्हें आज़ाद कर दूंगा। और उसको आज़ाद किया गया, उस कौम को आज़ाद किया गया। इसी तरह खुदावंद तू हमारी कौम पर, मसीह कौम पर रहम कर, इनको आज़ाद कर खुदावंद, इनको किसी गैर मबूदों का इस मुल्क में रहते हुए हम इनका खौफ ना खाएं, बल्कि इसमें इनके साथ रहते हुए इनको अपने खुदा की पहचान करवा सके। खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं, एक एक जिंदगी को छू बड़ी बरकत दे, सबको सुनने वालों को और अमल करने वालों को बड़ी बरकत दे। आपके बेटे यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन आमीन आमीन। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो, आमीन आमीन। वो उनकी इज्जत करते हैं मगर इस काम से खुदा की बेइज्जती करते हैं। जो लोग अपने उस्तादों के कदमों को छूते हैं वो उनकी इज्जत तो कर रहे हैं, नजर आता जी भी इज्जत हो रही है, मगर मेरे अजीजो उस इज्जत के चक्कर में खुदा की बेइज्जती कर देते हैं, खुदा की बेइज्जती कर रहे हैं। उनके उस्ताद जो हैं उनको खुदा से बड़े नजर आते हैं। इस काम से किसी इंसान को या उस्ताद को या गैर मबूद को पूजना और सजदा करना खुदा ने सख्ती से ममनू किया है, खुदा ने सख्ती से मना किया है। या किसी इंसान को या किसी उस्ताद को या किसी गैर मबूद को या जो गैर मबूद को मानते हैं उनसे भी खौफ नहीं खाना मेरे अजीजों। किसी इंसान से खौफ नहीं खाना और ना उनको पूजना है ना उनको सजदा करना है। इन सारी बातों से खुदा ने मेरे अजीजों मना किया है आपको। आज हमें सिर्फ अपने ही खुदावंद का खौफ खाना है, जो आपका खुदा है, जो जिस खुदा को आप जानते हैं, जिस खुदा का आपके साथ रिलेशनशिप है, उस खुदा से आपने डरना है मेरे अजीजों। देखें कि खुदा आपके साथ रिश्ता जोड़ता है, खुदा आपके साथ प्यार करता है। और इसी तरह मेरे अजीजों उसने हमें पैदा किया है। दूसरे माबूद कहते हैं उनका कोई शरीक है, मगर हमारा शरीक है खुदा। हमारा जो खुदा है हमारा शरीक है, हमारे साथ है। आज हमें सिर्फ अपने ही खुदा का खौफ खाना है, दूसरों के माबूदों का खौफ नहीं खाना। आज बहुत से लोग अपने खादम भी दुनिया को भी खुश करते हैं, यानी अपने खादम को भी खुश कर रहे होते हैं और दुनिया को भी खुश कर रहे होते हैं। दो कश्तियों में पांव रखे होते हैं, दो दो काम करते हैं, खादमों को भी खुश कर रहे होते हैं और खुदा को भी खुश करने की कोशिश करते हैं और खुदा को भी खुश करते हैं। सिर्फ हमारा खुदा दुनिया के माबूदों से बड़ा है। याद रखें, आपका खुदा दुनिया के माबूदों से बड़ा है, दुनिया के खादमों से, दुनिया के इंसानों से सबसे बड़ा हमारा खुदा है। और इसी तरह मेरे अजीजों बड़ा है और जोर आवर है, वो जोर आवर भी है। खुदा आपको अपने खौफ रखने की तौफीक दे, हर वक्त आप उसके खौफ में रहें और उसकी तौफीक आपको देता जाए। इस कलाम को अमल में लेके आए, खुदा आपको इस कलाम पे अमल करने की तौफीक दे और आपकी जिंदगियां बदल जाए। इसी तरह मेरे अजीजों हम दुआ करते हैं इस कलाम के लिए। कदूस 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 मेहरबान लश्करों के खुदावंद खुदा तेरा शुक्र करते हैं इस सारे कीमती मौका के लिए खुदावंद, जो तेरे लोगों ने कलाम सुना है इस पर अमल करने की तौफीक दे। ये सिर्फ तेरा खौफ मान सके, ये किसी गैर मबूदों का खौफ ना माने या गैर मबूदों को जो उसको मानते हैं उन लोगों का खौफ ना खाएं, बल्कि सिर्फ और सिर्फ अपने खुदा का खौफ खा सके। इनको खुदावंद अपने खौफ का